शौकत यूसुफ जई साहब, KPK की असेंबली, CM की कुर्सी, काबीना महफूज है? महफूज है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए उस पर भी मैं आता हूँ, लेकिन इन्होंने जो बात की ना कि हमारे पास फोरम मौजूद है असेंबली का, हम अपोजिशन की बात करते हैं, तो फोरम तो मौजूद था पंजाब असेंबली में। उनके साथ क्या किया? क्या ये पहली दफा एहतजाज हो रहा है असेंबली के अंदर? ये जब मलिक अहमद खान साहब जब खुद मेंबर थे तो ये कितना शोर करते थे, और आज अगर PTI वाले उधर जाके शोर कर रहे हैं तो जी ये मतलब ये कोई माशाल्लाह है क्या है? क्या आप हर किसी की जबान बंदी कर रहे हैं? तो ऐसे माहौल में कोई भी मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं हो सकता है। तो आप तैयार नहीं है शौकत यूसुफ साहब मुज़ाकरात के लिए? मतलब आप ये कह रहे हैं देखिए ना, देखिए मुज़ाकरात मैं तो हामी हूँ, मैं हमेशा नहीं, आप नहीं, आप यानी PTI नहीं, पार्टी भी करना चाहती है, पार्टी के दरवाजे बंद नहीं है, लेकिन पार्टी ये कहती है कि मुज़ाकरात किसके साथ करें। क्यों कहते हैं? वो तो सही ना, संजीदा बात करें। वहां जहां आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं शौकत यूसुफ साहब, वो दरवाजे बंद करके उस पर ताला लगा चुके हैं। वो कहते हैं हमने नहीं करनी सियासतदानों से बात। देखिए ये होता है, गवर्नमेंट की इनिशिएटिव होती है कि वो क्या वो मुल्क चला रहे हैं? मुल्क तो नहीं चल रहा। आप लाख कहें कि जी मुल्क चल रहा है, कैसे चल रहा है? आई एम सॉरी, अभी तक ये जो ऑपरेशन बुनियाद मरसूस हुआ उसके बाद डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान को बहुत अच्छी, वो मुल्क नहीं चल रहा शौकत यूसुफ। दिस वुड बी अनफेयर जी। देखिए हम सारे पार्लिमानी सियासत कर रहे हैं, हमें पता है कि जब तक आप कर्जा नहीं लेंगे मुल्क आगे नहीं जा सकता। तो जब आप कर्जों पे ही चला रहे हैं, तो इससे पहले भी तो मुल्क कर्जों पे ही चल रहा था। आपने कौन सा अपनी आमदन बढ़ाई है? आपकी कौन सी एक्सपोर्ट बढ़ी है? आपने कौन सी बिजली गैस आवाम के लिए सस्ती कर दी है? पेट्रोल सस्ता कर दिया है? आवाम को कोई सहूलत दी है? क्या किया है? मतलब ये कि अभी भी आप उल्टा जो है ना टैक्स बढ़ा के लोगों का कचूमर निकाल दिया। आप कहते हैं जी मईशत बेहतर हो गई है, तो मईशत से हमने क्या अचार डालना है? जब आवाम को फायदा नहीं हो रहा है, तो जब आवाम को फायदा होगा तो हम मानेंगे। अच्छा, अवामी बजट होना या अवाम को रिलीफ देना, राना साहब ये बात बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। बड़ी गाड़ियां आपने एक बात की है, मैं उस पर आना हूँ ताकि मैं आपने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की बात की। देखें उसके खिलाफ साजिशें तो हो रही हैं। फिर लाख दर्जे आके कहे ना टीवी पे आके कहे ना कि जी ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन इनको ये अंदाजा नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत छेड़ना बहुत बड़ा इनके लिए वो होगा, एक बहुत बड़ा तूफान आएगा। ऐसा नहीं है। लोगों का पहले से मैंडेट चोरी हुआ है। पंजाब को इन्होंने दबा दबा के लोगों को मार के फिर भी लोग आवाजें कस रहे हैं। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के साथ अगर ये ज्यादती की तो मेरा नहीं ख्याल है कि फिर इनको पनाह मिल जाएगी पाकिस्तान में। क्योंकि ये चीज हर चीज का एक हद होती है। हर चीज की एक हद होती है। जब आप पार्लिमानी सियासत को नहीं मानते, आइन को नहीं मानते। मुझे जरा ये क्लैरिफिकेशन दे दीजिएगा शौकत यूसुफ साहब, आप कह रहे हैं KPK असेंबली को अगर छेड़ा तो फिर वेट एंड वॉच वाला हिसाब होगा, बट ये लोग कह रहे हैं कि हमने तो KPK असेंबली को छेड़ने का कोई इरादा ही नहीं रखा। राना सनाउल्लाह साहब ने मेरे अपने प्रोग्राम में एक बार सुन लीजिएगा, वो कहते हैं कि अभी भी उनकी 50% से PTI की 50% से ज्यादा सीटें हैं तो हम नहीं छेड़ेंगे उनको। तो आप कह रहे हैं ये झूठ बोल रहे हैं सारे। ये जो है ना, अभी आप देख लेंगे, ये अंगूर खट्टे वाली बात है। इन्होंने पूरी कोशिश की, जोर लगा रहे हैं। गवर्नर जो है वो जाके अपोजिशन को बुला के उनके साथ मीटिंगें कर रहा है, और आप कह रहे हैं कुछ भी नहीं हो रहा है। देखिए इस तरह थोड़ी होता है कि आप जाके किसी का गलत दबा दें। ये अपना पूरा जोर लगा रहे हैं, अंदरूनी खाना लगे हुए हैं। ये पार्टी को तकसीम करने में भी लगे हैं, ये पार्टी को ब्राइब करने में भी लगे हैं, लोगों को मतलब हर तरीके से आफ रहे हैं, हर तरीके से। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त जो लाट बचा है ना, वो लाट बचा है जिन्होंने नॉमिनेशन पेपर से लेके अब तक जितनी उन्होंने तकलीफें झेली, उनको पता है वो नहीं इमरान खान को छोड़ चुके थे। इसलिए अभी कोई इनसे एक्सपेक्ट न करे कि वो खरीद सकेंगे इनको। ओके चले, अच्छा मेंबर ये नहीं खरीद सकेंगे। ये वैसे ये कोशिश कर रहे हैं। मेंबर्स के ऊपर कोशिश हुई है शौकत यूसुफ साहब, ये बता दीजिएगा ताकि मैं राना साहब से फिर इसका जवाब। मेंबर नहीं होता है वो, जाहिर है अक्सरियत के लिए पूरा जोर लगाया जाता है। वहाँ मुझे फिर भी बता दीजिएगा ना, थोड़ा अंदाजा दे दीजिएगा। 10 मेंबरान, दर्जन मेंबरान, 2 दर्जन ना। आपने सुना होगा कि अमीर मुकाम साहब ने कहा कि 30-35 मेंबरान का मेरे राब्ते में। आप मुझे बताएं कि उनके साथ क्यों राब्ते में? जब वो PTI के हैं और PTI के लिए जान देने के लिए तैयार हैं, तो वो अमीर मुकाम के साथ क्यों राब्ते में? उन्होंने क्यों ये दावा किया? क्या वो सूबाई सदर नहीं है मुस्लिम लीग का? क्या वो वफाकी वजीर नहीं है? तो देखिए ये चीजें जो होती है ना, फिर उसके बाद उनको कहा गया कि आप ये बातें ना करें। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि नहीं, हमें कोई जरूरत नहीं है उसको छेड़ने की, इसलिए कि इनकी दाल नहीं गल रही है वहां। ये जोर लगा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं।
نہیں تو پھر اگر وہ کاؤنسل اس کی تردید کر دے گی جو میں نے غلط کہا ہے. آپ نے کنفرم کر دیا کہ 30 سے 35 لوگوں پہ کوشش ہوئی ہے. کوشش نہیں، وہ کہہ رہا میرے ساتھ رابطے میں ہے تو بتائے نا کیوں رابطے میں ہیں. کیوں رابطے میں رانا صاحب؟ آپ لوگ ان لوگوں سے آپ لوگ ہارس ٹریڈنگ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ لوگ ممبران توڑنا چاہ رہے ہیں، اور پھر آپ ڈینائی بھی کر. شوکت یوسفزئی صاحب کہہ رہے ہیں ہوئی ہے کوشش، وہ مطلب جو آپ لوگوں کا ڈینائل ہے اس کو ڈینائی کر رہے ہیں. دیکھیں اگر کوئی سازش ہے کے پی کے لوگوں کے خلاف تو وہ خود علی امین گنڈاپور صاحب ہیں اور پی ٹی آئی کی نااہل حکومت ہے جو ڈیلیوری میں زیرو ہے. کوئی انٹرسٹ نہیں ہے وفاق کا، پرائم منسٹر شہباز شریف کا کسی بھی حکومت کو ڈی سٹیبلائز کرنے کا. وہ پہلی ڈی سٹیبلائز ہوئی ہے جس طرح کی گورننس وہ کر رہے ہیں. تو یہ تو جو ہے پی ٹی آئی کو ریسکیو کرنے کے مترادف ہوگا اگر ان کی اس نااہل اور ایسی حکومت کو جو ڈیلیوری میں زیرو ہے اس کو اگر جو ہے وہ ہٹا دیا جائے اور وہ بہانہ دے دیا جائے کہ جی ہماری تو حکومت گرا دی. تو میرا نہیں خیال اس میں کوئی بھی انٹرسٹڈ ہے. اور جہاں ایز پر مائی نالج پی ایم ایل این کے اندر یا گورنمنٹ کے اندر ایسی کوئی ڈسکشن بھی نہیں ہو رہی. تو پھر امیر مقام صاحب 30 سے 35 لوگوں کے ساتھ ان ٹچ کیوں تھے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ وہ یہ ان کا دعویٰ ہے کہ وہ ان ٹچ تھے. نہیں انہوں نے کہا بھی تھا نا، امیر مقام صاحب کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی تھی. میں اسی کا جواب دے رہا ہوں. اس کی دیکھیں بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. میرا انالیسز ہے کہ آپس میں یہ کرپشن کے الزامات بہت زیادہ ہیں. ان کے اپنے ممبر پی ٹی آئی کے ایک دوسرے کے دست و گریبان ہیں اور وہ ایونیوز ڈھونڈتے ہیں ایک آگے پیچھے. لیکن کیا گورنمنٹ جو ہے یا ہماری ایز اے پارٹی ہم کوئی اس طرح کی پلاننگ کر رہے ہیں کہ ان کو آگے پیچھے کیا جائے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. بہت سارے مسائل ہیں جو ممبرز ہیں کے پی کے پارلیمنٹ کے، وہ اپنی قیادت سے ناخوش ہیں، وہ کرپشن سے ناخوش ہیں، وہ نااہل حکومت سے ناخوش ہیں. وہ آپ کو شکایت کر رہے ہیں پھر وہ کہہ رہے ہیں دیکھیں ہمارے یہاں کرپشن ہو رہی ہے، آپ صحیح کرا دیں. آپ لوگوں کے بارے میں تو وہ ویسے کہتے ہیں کہ کرپٹ ہے. پیپلز پارٹی کے بارے میں کہتے ہیں. پی ٹی آئی کا تو ہمیشہ سے یہی سلوگن رہا ہے نا، پی ایم ایل این پیپلز پارٹی سے بات نہیں کرنی کہ کرپٹ ہے. تو اپنی پارٹی کی کرپشن کی شکایت لے کر وہ آپ کے پاس کیوں آئیں گے؟ اب یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، وہاں تو ڈائنامکس اور ہے نا، لڑائی جھگڑے کا ماحول ہے، آپس میں پارٹی تتر بتر ہے، بہت سارے مسائل ہیں. تو وہ آگے پیچھے جو کولیگز موجود ہیں، جو ایم این ایز موجود ہوں گے، ان سے بات چیت کرتے ہوں گے. وہ اپنی جو کہہ لیں ڈس سیٹسفیکشن ہے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. شوکت یوسفزئی صاحب اس کا جواب دینا چاہ رہے ہیں. جی شوکت یوسف. میں ایک سمپل سی بات کروں. دیکھیں ابھی آ رہے ہیں الیکشن سینٹ کے، ان کے پاس کتنی اکثریت ہے 21 جولائی کو. ابھی پتہ چل جائے گا نا یہ کتنا زور لگا رہے ہیں ابھی بھی. اور دیکھیں علی امین گنڈاپور ایک مضبوط سی ایم ہے. یہ ان کی غلط فہمی ہے کہ جی پارٹی اندر سے ٹوٹ کا شکار ہے. کون سی ٹوٹ کا شکار ہے؟ صاحب یہ آئی ایم سوری بٹ یہ کیسے غلط فہمی ہے جب علیمہ خان صاحبہ اٹھ کر خود علی امین گنڈاپور صاحب کے اگینسٹ بات کرتی ہیں؟ جب آپ کو یاد ہے شکیل افریدی تھا ان کا نام میرے خیال میں، وہ اٹھ کر بات کر دیتے ہیں کرپشن کی. عاطف خان صاحب، جنید اکبر صاحب، یہ سارے بات کر دیتے ہیں. اور اوپر سے علی امین گنڈاپور صاحب کی سٹیٹمنٹ آ جاتی ہے اسد کیسر صاحب کے بارے میں بھی، جنید اکبر صاحب کے بارے میں بھی، عاطف خان صاحب. تو اندرونی ٹوٹ تو ہے، وہ تو آپ لوگوں نے خود ایکسپوز کی ہے. نہیں میں عرض کروں نا. دیکھیں اختلاف رائے بالکل ہو سکتا ہے، لیکن اس دن جب پریس کانفرنس ہوئی، جب عمران خان کی بات آتی ہے، پارٹی کی بات آتی ہے، تو اس پریس کانفرنس میں جنید اکبر ان کے دائیں بیٹھا تھا، گوہر صاحب جو بائیں بیٹھے تھے، آپ نے دیکھا ہوگا. سلمان اکرم راجہ صاحب موجود تھے. جتنے بھی لیڈرشپ تھی وہ ساری موجود تھی وہاں پہ. ایک ہی پیج پہ تھے، ایک ہی اس پہ تھے. یہ غلط فہمی میں نہ رہے کوئی. اختلاف دیکھیں ہر پارٹی میں ہوتا ہے اور یہ ہو سکتا ہے، بالکل ہوتا ہے. ہمارے پارٹی میں یہ کہ ہم کھل کر بات کرتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بھی بات کرتے ہیں اگر غلط ہے. نہیں، آپ پارٹی میں بات نہیں کرتے، آپ میڈیا پہ کھل کے بات کرتے ہیں. بالکل کرتے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کرتے ہیں. اور لیکن جب بات آتی ہے عمران خان کی، جب بات آتی ہے تحریک انصاف کی، تو پھر کوئی بھی الگ نہیں ہے. پھر سارے مجھے بتا دیجیے گا شوکت یوسفزئی صاحب، میرے پاس 1-1.5 منٹ ہے، میں دونوں سے پوچھوں، بلکہ میں آپ کی طرف بعد میں آتی ہوں. رانا صاحب، سینٹ کے انتخابات جو ہو رہے ہیں کے پی کے والے، مخصوص نشستیں اب ادھر ہو گئی، ان کا کورم پورا ہو گیا، ان کو آپ کیسا ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ لائک ہاؤ ڈو یو سی اٹ پیننگ آؤٹ اوور آل ان سینٹ؟ دیکھیں جو الیکشن کا طریقہ کار ہے وہ جو ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے، سمود ہونے چاہیے، کوئی خرید و فروخت نہیں ہونی چاہیے، کسی قسم کا جو ہے ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہونا چاہیے، اور وہی ہم اسی طرف بڑھ رہے ہیں.